अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टोरी ज़ोन देखने वालों को खुश आमदीद। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। हुर की आमद। इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र जारी रखा और जब हुसैनी काफिला कोहे ज़ी हशम के मकाम पर पहुंचकर खैमा ज़न हुआ तो हुर बिन यजीद तमीमी, जो कि हुकूमत यजीद की तरफ से आपको गिरफ्तार करने के लिए भेजा गया था, वो 1000 मुसल्लह सवारों के साथ पहुंच गया। दोपहर का वक्त था, दुश्मन के घोड़े और आदमी प्यासे थे। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सबको पानी पिलाया। ग़ालिबन इसी हमदर्दी के सबब हुर आपसे कुछ कहने की जुर्रत न कर सका। यहाँ तक कि ज़ोहर की नमाज का वक्त हो गया और अजान पड़ी गई तो इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम ने हम्द व सलात के बाद हुर और उसकी फ़ौज को मुखातब करते हुए इरशाद फरमाया, मैं बारगाहे खुदावंद और तुम्हारे सामने अपनी सफाई पेश करता हूँ कि मैं उस वक्त तक तुम्हारी तरफ नहीं आया जब तक कि तुम्हारे खतूत मेरी तरफ नहीं आ गए कि आप हमारी तरफ आए। हमारा कोई इमाम नहीं है, शायद आपके सबब हम लोगों को खुदा ताला हदायत पर जमा फरमा दे। अब अगर तुम लोग अपनी बात पर कायम हो तो मैं आ ही गया हूँ। तुम मुझसे अहद करो ताकि मुझे इत्मीनान हो जाए तो मैं तुम्हारे शहर में चलूँ, और अगर मेरा आना पसंद नहीं करते तो मैं जहाँ से आया हूँ वापस चला जाऊँगा। आपकी तकरीर के बाद खामोशी रही, किसी ने कोई जवाब न दिया। आपने हुर से पूछा कि तुम हमारे साथ नमाज पढ़ोगे या अलग पढ़ना चाहोगे। हुर ने कहा, आप नमाज पढ़ाएं, हम आपके पीछे नमाज पढ़ेंगे। और ऐसा हुआ कि दोनों तरफ के लोगों ने इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम के पीछे नमाज अदा की और नमाज के बाद आप अपने खैमे में चले गए। जब असर का वक्त हुआ तो आपने अपने साथियों को हुक्म दिया कि रवाना होने के लिए तैयार हो जाओ। फिर खैमा से बाहर तशरीफ लाए और उस वक्त भी दोनों तरफ के लोगों ने आपके पीछे ही नमाज अदा की। नमाज के बाद आपने मजमा की तरफ रुख किया और हम्दो सलात के बाद फरमाया, ऐ लोगों, अगर तुम तकवा अख्तियार करोगे और हक पहचानोगे तो अल्लाह ताला की खुशनुदी पाओगे, जो तुम पर जुल्म व तशद्दुद के साथ हुकूमत करते हैं। अहले बैत उनके मुकाबले में खिलाफत के ज़्यादा मुस्तहिक हैं। लेकिन अगर तुम लोग हमको पसंद नहीं करते हो और हमारे हक को नहीं पहचानते हो और तुम्हारी राय इसके खिलाफ हो गई जो कि तुम्हारे खतूत से ज़ाहिर है, तो मैं वापस चला जाऊंगा। हुर ने कहा कि बाखुदा हमें नहीं मालूम कि वो खतूत कैसे हैं जिनका आप जिक्र फरमा रहे हैं। इस पर आपने खतूत के थैले को मंगवा कर सबके सामने उल्टा दिया। हुर ने कहा कि हम उन लोगों में से नहीं हैं जिन्होंने आपको ये खतूत लिखे हैं। हमको तो ये हुक्म दिया गया कि जहाँ भी आप मिले हम आपका साथ ना छोड़े, यहाँ तक कि इब्ने ज़ियाद के पास पहुँचा दें। यानी आप अलैहिस्सलाम और आपके काफिले को गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया था। आपने फरमाया कि मौत इससे ज़्यादा करीब है। आपका मतलब ये था कि मुझे जिंदा इब्ने ज़ियाद के पास गिरफ्तार करके ले जाना नामुमकिन है। इसके बाद हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों से फरमाया, सवार हो जाओ। जब मर्द और औरतें सवार हो गईं और आपने वापस लौटने का इरादा फरमाया तो हुर के लश्कर ने आपका रास्ता रोक लिया। इस पर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हुर से कहा, तो अब क्या चाहते हो? हुर ने कहा, मैं आपको इब्ने ज़ियाद के पास ले जाना चाहता हूँ। आपने फरमाया, खुदा की कसम ये नहीं होगा। हुर ने कहा, खुदा की कसम मैं भी आपको नहीं छोड़ूंगा। इस तरह तकरार होती रही। आखिर में हुर ने कहा कि मुझे आपसे लड़ने का हुक्म नहीं दिया गया, मुझे तो सिर्फ ये हुक्म है कि मैं आपके साथ साथ रहूं यहाँ तक कि आप कूफा पहुँच जाएं। और अगर आप कूफा जाने से इनकार करते हैं तो जब तक इब्ने ज़ियाद की राय मालूम ना कर लूँ आप ऐसा रास्ता अख्तियार करें जो ना कूफा जाता हो और ना मदीना की तरफ। आपको उसकी ये बात बेहतर लगी। आपने काफिले को कूच का हुक्म फरमाया और गदीब और कादसिया जाने वाले रास्ते से बाएं जानब को हो लिए और हुर बिन यजीद आपके साथ चलता रहा। चलते चलते जब आप नैनवा के मैदान में पहुंचे तो आपने कूफा से आए हुए एक सवार को देखा। सब लोग ठहर कर उसका इंतजार करने लगे। वो आया तो उसने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को सलाम करने की बजाय
حر کو سلام کیا اور ابن زیاد کی طرف سے حر کو ایک خط دکھایا۔ اس خط میں لکھا تھا کہ جس وقت میرا قاصد میرا خط لے کر تمہارے پاس پہنچے تو اسی وقت سے حسین علیہ السلام پر سختی کرو، بس تم اس کو سوائے ایسے کھلے میدان کے جہاں نہ کوئی پناہ گاہ ہو نہ پانی ہو انہیں کہیں اور نہ اترنے دو۔ میں نے اپنے قاصد کو حکم دیا ہے کہ وہ تمہارے ساتھ ہی لگا رہے اور اس وقت تک تم سے الگ نہ ہو جب تک کہ میرے پاس یہ خبر نہ پہنچ جائے کہ تم نے میرے حکم پر عمل کیا ہے۔ جب حر نے یہ خط پڑھا تو اس نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور آپ کے رفقا سے کہا، یہ امیر ابن زیاد کا خط ہے جس میں اس نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں آپ کے ساتھ سختی کروں اور ایسی جگہ کے سوا جہاں نہ کوئی بستی ہو اور نہ پانی کسی اور جگہ نہ اترنے دوں۔ آپ نے ساتھیوں سے کہا، ہم نینوا، غازریہ اور شیفتہ میں اتریں گے۔ حر نے کہا، میں ایسا نہیں کر سکتا کیونکہ اس شخص یعنی قاصد کو مجھ پر نگرانی کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ حسینی قافلہ زمین کربلا پر بھی آپ تھوڑا سا چلے تھے کہ حر کے ساتھیوں نے آ کر روک دیا اور کہا کہ بس یہاں اتر جائیں، فرات یہاں سے دور نہیں ہے۔ آپ نے پوچھا، اس جگہ کا نام کیا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ اس کا نام کربلا ہے۔ اس لفظ کو سنتے ہی آپ گھوڑے سے اتر پڑے اور فرمایا، جو مقام کرب و بلا ہے یہی ہمارے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے، یہاں ہمارے مال و اسباب اتریں گے اور یہی ہمارے ساتھی قتل کیے جائیں گے۔ 61 ہجری محرم الحرام کی 2 تاریخ جمعرات کے دن امام علی مقام علیہ السلام اپنے اہل و عیال اور ساتھیوں سمیت یہیں خیمہ زن ہو گئے۔ کربلا پہنچتے ہی حضرت امام حسین علیہ السلام کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دی ہوئی بشارتیں آپ کی آنکھوں کے سامنے آ گئیں۔ آپ کو بچپن کا وہ لمحہ یاد آ گیا جب حضرت ام سلمہ سلام اللہ علیہا کی روایت کے مطابق آپ ان کے گھر میں اپنے بڑے بھائی حضرت حسن علیہ السلام کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھیل رہے تھے کہ جبریل امین علیہ السلام نازل ہوئے اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک آپ کی امت میں سے ایک جماعت آپ کے اس بیٹے حسین علیہ السلام کو آپ کے بعد قتل کر دے گی، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی جائے شہادت کی تھوڑی سی مٹی دی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مٹی کو سونگھا اور فرمایا کہ اس میں رنج و بلا کی بو آتی ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امام حسین علیہ السلام کو اپنے سینے سے چمٹا لیا اور رو دیے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ام سلمہ، جب یہ مٹی خون میں بدل جائے تو جان لینا کہ میرا یہ بیٹا قتل ہو گیا۔ حضرت ام سلمہ سلام اللہ علیہا نے اس مٹی کو بوتل میں رکھ دیا تھا۔ وہ ہر روز اس کو دیکھتی اور فرماتی کہ جس دن یہ مٹی خون ہو جائے گی تو وہ دن عظیم دن ہوگا۔ یہی تو میدان تھا جس کی نسبت حضرت امام حسین علیہ السلام کے محترم والد حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ ان یعنی حسین علیہ السلام اور ان کے قافلے کے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے اور یہ ان کے خون کا مقام ہے۔ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک گروہ اس میدان میں شہید ہوگا جس پر زمین و آسمان روئیں گے۔ چونکہ میدان کربلا اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بارے میں بشارتیں پہلے سے دی جا چکی تھیں، اس لیے امام علی مقام علیہ السلام نے اس مقام کو اپنے سفر کی انتہا سمجھ کر خیمے لگا دیے۔ حر نے بھی آپ کے مقابلے میں خیمے نصب کر دیے۔ حر کے دل میں اگرچہ اہل بیت کی عظمت تھی اور یہاں تک کہ اس نے اپنی نمازیں بھی حضرت امام حسین علیہ السلام کے پیچھے ہی ادا کی تھی، مگر وہ ابن زیاد کے حکم سے مجبور تھا۔ وہ ابن زیاد کے ظالم اور صفاک مزاج سے واقف تھا اور اسے علم تھا کہ اس نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کے ساتھ کسی قسم کی کوئی نرمی روا رکھی یا ابن زیاد کی حکم عدولی کی کوشش کی تو یہ بات 1000 کے لشکر کے سامنے چھپی نہیں رہے گی۔ جب ابن زیاد کو اس کا علم ہوگا تو وہ ہرگز معاف نہیں کرے گا اور سخت سزا دے گا۔ اس خوف کی وجہ سے حر ابن زیاد کے حکم پر برابر عمل کرتا رہا۔